अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सूरत हाल इस वक्त ये हो चुकी है कि पूरे सिस्टम का धुआं निकल रहा है। एक शख्स कैद में है, बेबस है, एक छोटे से कमरे में है, एक 6x9 की कैद खाने में, मौत की चक्की में वो पड़ा हुआ है। अपनी मर्ज़ी से उसे अखबार दिया जाता है, टीवी चैनल कभी दिखाए जाते हैं, कभी नहीं दिखाए जाते। जेल के अंदर कैमरे लगे हुए हैं और अपनी मर्ज़ी से लोगों को मुलाकात करने की इजाज़त दी जाती है। कभी हफ्ता हफ्ता मुलाकात नहीं करने दी जाती और कभी कभार अपने मनपसंद लोगों से मुलाकात करवा दी जाती है। उसकी बहनों से उसकी मुलाकात नहीं करवाई जाती, उसके बच्चों से उसकी गुफ्तगू नहीं करवाई जाती। लेकिन उस शख्स का खौफ आज 2 साल जेल में गुजर जाने के बाद भी इतना है कि सिस्टम की जुर्रत नहीं हो रही, हिम्मत नहीं हो रही कि उसे किसी अदालत के अंदर पेश करे। अब इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर आज इमरान खान को पेश करना था, जिस सिलसिले में रात को अफवाहें भी चलीं कि कल इस्लामाबाद में इंटरनेट बंद होगा, ये होगा, वो होगा। और अडियाला हुक्काम ने यह कहा था कि देखें, हमें आप अगर गार्ड्स फ्राहम कर दें, आप हमें कमांडोज दे दें, अच्छी किस्म की हमें सिक्योरिटी अदालत में फ्राहम कर दें, तो हम इमरान खान को अदालत में पेश कर देंगे। लेकिन आज जब पेश करने का वक्त आया तो वही घिसा पिटा बहाना, वही घिसा पिटा जो है वो बहाना कि सिक्योरिटी का इशू है और इस वजह से हम माजरत करते हैं, हम इमरान खान को पेश नहीं कर सकते, इमरान खान यहाँ आ नहीं सकते क्योंकि उनकी जान को ख़तरा है। कौन सी सिक्योरिटी? यहाँ पे सुदूर आते हैं, इस्लामाबाद में बैरून मुल्क से लोग आते हैं, यहाँ पे इंटरनेशनल डेलीगेशंस आते हैं। अभी अमेरिका से कांग्रेसमैन आए हुए थे अमेरिकन्स के, क्या उनको सिक्योरिटी नहीं दी गई? यहाँ तो आर्मी चीफ आते हैं, रावलपिंडी से वो आते हैं और यहाँ पे कौमी सलामती के इजलास में शिरकत करते हैं इस्लामाबाद में, तो क्या उनको सिक्योरिटी नहीं दी जाती? ज़ाहिर दी जाती है। असल मसला है वो खौफ, और वो खौफ है जिसकी वजह से इमरान खान को पब्लिक के सामने नहीं लाया जा रहा कि कहीं लोग उसे देखकर दोबारा उनमें जज्बात ना उमड़ आए। अच्छा, फिर जज अफजल मजोका की अदालत के अंदर मज़ीद कुछ केसेस थे इमरान खान की ज़मानतों के, जो पिछले कई महीनों से पेंडिंग पड़े हुए हैं। तो आज कई हफ्तों के बाद वो केस लगा और बताया गया कि जी इमरान खान को वीडियो लिंक के ज़रिए पेश किया जाएगा। अब अदालती अमला इस इंतज़ार में था और अदालत में वकला भी खड़े थे कि अभी इमरान खान को वीडियो लिंक के ज़रिए कम अज़ कम अदालत में पेश किया जाएगा। और फिर वही घिसा पिटा बहाना, वही हरकत की गई और कहा गया जी इंटरनेट भी ख़राब है। हालांकि जब सुप्रीम कोर्ट से हुक्म आया था काजी फायज़ के दौर में, जब जस्टिस अतर मिनल्ला ने ये डिमांड की थी कि जिन्होंने केस फाइल किया है उन्हें पेश किया जाए, इमरान खान को वीडियो लिंक के ज़रिए उस वक़्त पेश किया गया था। जाहिर है बड़ी अदालत थी। आजकल तो उस बड़ी अदालत की भी कोई हैसियत नहीं रह गई जब से 26वीं आईनी तरमीम के ज़रिए इंटरवीन की गई है। बाकी अदालतों की तो कोई औकात ही नहीं है। मुख्तसर ये कि आज ना तो इमरान खान को फिज़िकली पेश किया गया, वही घसा पिटा बहाना, और ना ही इमरान खान को वीडियो लिंक के ज़रिए अदालत के अंदर पेश किया गया। और फिर सबसे अफसोसनाक खबर, बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल जब भी मैं ये ख़बर आपके सामने रखता हूँ या अहमद नूरानी की वालिदा का जिक्र होता है, वो बेचारी बूढ़ी खातून अदालत इस उम्मीद के साथ आती हैं कि हो सकता है उनके बच्चे बाजियाब हो जाएं। उनके जो बड़े बेटे अहमद नूरानी हैं, उनकी गुस्ताखी है कि वो ताकतवरों की खबर देते हैं, ताकतवर जिनके पास इख्तियार होता है, और जब उनके पास इख्तियार होता है तो क्या सहाफ़ी, क्या व्लॉगर, क्या कोई दूसरा तीसरा, जुर्रत ही नहीं होती। यानी अगर आप सच्ची बात भी करें तो आपको गले से पकड़ लिया जाता है, आपको सजा दी जाती है कि आपने सच क्यों बोला है। वो बेशक नंगा नाच नाचते रहें लेकिन आप अपनी ज़ुबान ना खोलें। चलें, आप उनके खिलाफ ना बोलें, यहाँ पे तो हक में भी ना बोलें, तारीफ़ें भी ना करें। अगर वो करप्ट हैं, अगर वो 2 नंबरी करते हैं, या अगर वो इंसानी हुकूक की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं, आप नहीं बोल सकते उनके खिलाफ। आप में जुर्रत तो खैर छोटी चीज़ है, इस मुल्क के अंदर बोलना वैसे ही गुनाह अजीम है, तो कम से कम उनकी तारीफ़ में ज़मीन व आसमान तो एक ना करें, उन्हें अमीरुल मोमिनीन तो ना बनाएं। तो यहाँ पे वही रिवाज है, वही राज है अमीरुल मोमिनीन वाला। नाउज़ुबिल्लाह, ये बनाकर पेश करना है कि इससे बड़ी शख्सियत विजन वाली आई कोई नहीं है। वो तो बड़ी पाक नेक शख्सियत, और बाकी पूरी दुनिया के अंदर सारे लोग गंदे हैं, बस एक शख्सियत परस्ती है और वो एक शख्स ऊपर बैठकर इस निज़ाम को गंदा कर रहा है।
لہٰذا اس ملک کے اندر جس دور میں بھی طاقتور کے خلاف خبر دی گئی ہے وہ گناہ بن جاتا ہے، اور اس گناہ کی سزا احمد نورانی کے دونوں بھائی بھگت رہے ہیں۔ آج بھی عدالت میں 28 دن ہو گئے، 28 دن تو ماں آئی، پیش ہوئی، آئی جی صاحب نے بتایا جی ہم نے جو سب سے بڑا کام کیا ہے 28 دنوں کے بعد ہم نے پرچہ درج کر لیا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے۔ اس پر ایمان مزاری نے کہا کہ آپ اس کے پروڈکشن کے کوئی آرڈرز تو جاری کریں، کوئی ریٹن آرڈر تو جاری کریں، کوئی اگلی ڈیٹ ہی دے دیں کہ اگلی سماعت اب آپ کیا کب کریں گے اس مقدمے کی۔ تو راجہ امین انعام منہاس نے کہا کہ میں وہ چیمبر میں جاتا ہوں، دیکھتا ہوں، یعنی کچھ بھی نہیں کرنا جب اس طرح کے 2 نمبر ججز آئیں گے اور وہ طاقتوروں کی ہی ایما پر فیصلے لکھیں گے۔ 28 دن گزر جانے کے بعد پولیس نے کورا جواب دیا اور انہوں نے کہا ہے کہ کچھ بھی ہم نہیں کر سکتے، اور پھر رو پڑیں دونوں بچوں کی والدہ۔ انہوں نے کہا یہ بلیوں کے بچے نہیں ہیں، میں ماں ہوں، 28 دن سے 2 جوان بچے میرے لاپتہ ہیں اسلام آباد سے، یہ بلیوں کے بچے نہیں ہیں جو آپ جس طرح کا سلوک کر رہے ہیں۔ کاش یہ کسی طاقتور کے بچے ہوتے، کاش یہ کسی بڑے کے بچے ہوتے، میں دیکھتی کتنا عرصہ وہ لاپتہ رہ سکتے ہیں۔ بہرحال یہ تو اس ملک کے اندر تماشا چل رہا ہے، 2 نمبری ہو رہی ہے، معصوم بے گناہ لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کی جا رہی ہیں، اور طاقتور اوپر طاقت میں بیٹھے طاقت کے نشے میں چور لوگ یہ حرکتیں کر رہے ہیں۔ پھر 17 کو حلقہ این 213 کے اندر عمر کوٹ کے اندر الیکشن ہے، جس میں لال چند مالی اپوزیشن کے امیدوار ہیں پی ٹی آئی کی جانب سے، اور دوسری جانب پیپلز پارٹی کے ایک رہنما ہیں۔ اب دھمکیاں کیا لگائی جا رہی ہیں؟ دھمکیاں یہ لگائی جا رہی ہیں کہ اگر آپ نے پیپلز پارٹی کو ووٹ نہ دیا تو آپ کے یہ جو کارڈ ہیں، یہ جو انکم بے نظیر انکم سپورٹ والا کارڈ ملتا ہے، وہ جو پیسے آپ کو 2-3 ہزار ملتے ہیں وہ بند کر دیں گے، اس پر پابندی لگ جائے گی۔ تو وہ خواتین جو عمر کوٹ کی ہیں ان کی سندھی زبان میں وہ کہتی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ بے شک آپ نے کرنے ہیں تو کر دیں، پیسے بند کر دیں، جو آپ کر سکتے ہیں، لیکن ووٹ عمران خان کو ہی دیں گے۔ تو یہ صورتحال ہے، اور پھر وارداتوں پر وارداتیں اس ملک کے اندر پڑ رہی ہیں۔ عمر ایوب کی جانب سے ایک دعویٰ کیا گیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جنید اکبر نے گزشتہ ہفتے قومی اسمبلی کے اندر کیٹلانگ حملے کے حوالے سے تقریر کی تھی۔ ایک تو وہ تقریر میڈیا پر نشر ہی نہیں کرنے دی گئی، کسی ٹی وی چینل پر وہ نشر نہیں ہوئی، اور اس کے بعد خبر یہ ہے، ذرائع نے بتایا کہ گزشتہ ہفتے جنید اکبر خان کی کیٹلانگ ڈرون حملے کے حوالے سے کی گئی مکمل تقریر نامعلوم افراد نے قومی اسمبلی کے ریکارڈ سے اڑا دی ہے۔ ریکارڈ اسمبلی کی ملکیت ہے، بحیثیت نگران سپیکر اس پراپرٹی کا تحفظ کریں، سپیکر نے تحفظ نہیں کیا، تحقیقات کریں، راب، موساد، CIA، یاجوج ماجوج، ابلیس سمیت جس نے بھی ریکارڈ غائب کیا ہے اس کے خلاف کارروائی کریں۔ پہلے تو اسمبلی سے MNAs اٹھائے گئے تھے نا، اب ریکارڈ ہی غائب ہو گیا ہے۔ ریکارڈ سے کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے تقریر آپ نے ٹی وی پر چلنے نہیں دی، اب اس تقریر کا ایک ریٹن بھی مواد ہوتا ہے کہ کس نے کیا گفتگو کی، وہ مواد تک غائب کروا دیا گیا۔ تو حالت اس وقت یہ ہو چکی ہے، اور پھر کہتے ہیں جی اس ملک کے اندر سرمایہ کاری آئے، اس ملک کے اندر انویسٹمنٹ کیوں نہیں آتی۔ بہرحال یہ صورتحال ہے، کسان بھی سڑکوں پر آنے جا رہے ہیں، لوگ ذلیل ہو رہے ہیں، گندم لوگ 1,000 روپے سستی بیچ رہے ہیں، اور یہاں پر ہماری جو حکومت ہے وہ ستو پی کر سو رہی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔